अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आइए शुरू करते हैं आज का हस्ब हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ दे रही हैं नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम। आज पा जुनैद, मैं तुम्हें ये जो सूरत हाल हमारी सियासी बन गई हुई है ना मुल्क की, और जितना खलारा सा पड़ गया हुआ है और जितनी उंगलियां उठ रही हैं और एक दूसरे पे हम उठा रहे हैं, इस सारी सियासी सूरत हाल में तीन चीजें ऐसी बताने लगा हूं जो मैं कई दिनों से सोच रहा हूं कि अगर ये तीन चीजों का सियासतदानों से सियासत से खात्मा हो जाए तो सारी सियासत हमारी बेहतरीन हो सकती। नुस्खा बनाया है कोई तुमने? जी जनाब, नुस्खा बनाया है। कोई दुकान नहीं खोली, वैसे ही प्राइवेट तौर पे एक नुस्खा बनाया। अच्छा, आपको यार सज्जन हो तो बंदा बना नहीं देता नुस्खा के भाई। नहीं, वो जो तुम्हारा हकीम बद परहेज, उससे पूछा है? हकीम बद परहेज साहब मेडिकल के हकीम है, वो सियासत के हकीम नहीं है। उनके साथ सियासी बात करे तो वो चलनी उठा के जोर से गोडे पे मार दे। उन्होंने तो अपनी दुकान में लिख के लगाया हुआ है, सियासी गुफ्तगू और दवाई की कीमत पर बहस करना मना। अच्छा, तो फार्मूला क्या बनाया तुमने? सियासत को साफ करने का फार्मूला ये है कि तीन चीजों का सबसे पहले खात्मा किया जाए। नॉट अलाउड। चलो दौड़ो। कौन कौन सी तीन चीजें? पहली बात, सियासत से करप्शन खत्म की। कितना आसान काम बताया। एक तो सियासत से करप्शन खत्म हो जाए। अगर ये इतना आसान काम होता, एक बटन दबाने से ये काम हो सकता, तो आज तक हो ना चुका होता। भाई जी हो सकता है। यरा को तुम हमें को 20 साल पीछे चले जाओ, इस तरह शोरों होगा नहीं था करप्शन का। सही। कोई इक्का दुक्का केस नजर आता होगा, मगर जो जिस तरह अब बकायदा करप्शन की मंडी खोल गई हुई है, ऐसा नहीं था मेरे दोस्त। ऐसा नहीं। इसलिए अगर थोड़ा अरसा पहले ऐसा था तो ये चंद सालों में क्यों ऐसे हो गया? इसको अभी पकड़ा जा सकता है। बिल्कुल। अच्छा, अजीजी फार्मूला का दूसरा नुक्ता क्या है? दूसरा नुक्ता है ये नमूदो नुमाइश का खात्मा। सादा तर्ज जिंदगी। सादा तर्ज जिंदगी अपनाया जाए। ये भी हो सकता है, ये भी आप 15-20 साल पहले चले जाए अगर, तो आपको इस तरह नजर नहीं था आता। वजीर आजम, सदर सुदर, वजीर आला तो चलो प्रोटोकॉल में फिरते थे, और यार अब तो जो इलेक्शन नहीं जीता हुआ वो भी 3-4 गड्डियां अपने साथ लेके फिरता ऐसा ही, है। ऐसा 5-6 बंदूकों वाले उसके साथ भी होते हैं। ऐसा ही है। मैंने तो 2-3 दफा रोक के भी पूछा कि भाई जी बंदूक के साथ भाई साहब को खारिज कर दे, इसलिए बंदूकें लेके फिर रहे हैं। बेचारा हारे या घोड़ा है, इसको किसी ने क्या कहना। तीसरी जो जनाब बेहतरीन दवाई है सियासत के खात्मे के लिए, सियासत के खात्मे के लिए नहीं यार, सियासत में करप्शन के खात्मे के लिए। आई एम सॉरी कीम बात पर शिकिर तो मैं भी बस उसी तरह बोल जाता हूँ। तीसरी चीज है हयूरे वाला अकरबा परवरी। ये जो खानदानों को संवारने और बनाने में लग पड़े हुए ना सियासतदान, नस्लों की नस्लें संवारने के लिए, इसका खात्मा होना चाहिए। ये भी अगर तुम 15-20 साल पहले देखो तो कोई इक्का दुक्का केस नजर आता था, वरना बिल्कुल ऐसा नहीं। अच्छा, ये जो तुमने अपने नुस्खे में 3 दवाइयां तजवीज़ की है ना, तुम ज़रा गौर करो तो इनमें से कोई एक इलाज भी कर लिया जाए ना तो बाकी 2 बातें खुद ब खुद आ जाती हैं। अगर इंसान सादा तर्ज ज़िंदगी अपना ले, हमारे ये जितने भी सियासतदान हैं, आज इनके तुम लाओ लश्कर देख लो ना, इनके डेरे चलते हैं। बिल्कुल। जो जितने भी सियासतदान हैं वहाँ पर रोज़ाना हज़ारों की तादाद में लोग आते जाते हैं। पूरे शहर आबाद किए हुए लोगों ने, इनके प्रोटोकॉल, इनके अखराजात, अब वो पूरे करने के लिए जाहिर है इन्हें करप्शन करनी पड़ती है। और अगर ये जो तुम्हारा पहला नुक्ता है, और फिर उसी को आगे बढ़ाने के लिए जब इतनी अपनी ये सल्तनत फैला लेते हैं, अंपायर बना लेते हैं, फिर इनमें इतना हिम्मत और हौसला नहीं होता कि ये किसी दूसरे के स्पुर्द अपनी चलती हुई दुकान कर दें। फिर ये अकरबा परवरी करते हैं, यानी सियासत में अपने भतीजों को, बेटों को, भांजों को, बीवियों को लेके आते हैं। यही होता है ना। हाय। और अगर इनमें से किसी एक पर भी काबू पा लिया जाए तो बाकी 2 बुराइयां खुद ब खुद कम हो जाती हैं। वाह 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 यार, जैसा तुम्हारा नुस्खा होता है यार, तुम हकीम की दुकान क्यों नहीं खोलते? और तुमने ये भी बिल्कुल दुरुस्त कहा है कि चंद साल पहले तक, और मेरा ख्याल है कि अगर तुम जरा डीपली एनालाइज करो ना तो ये बीमारियां तीनों कब हमारी सियासत में आई? ये चंद साल पहले 1988 के बाद। अगर बहुत प्रिसाइज तुम डेट का तायुन करो तो 1988 के बाद ये लानतें हमारी सियासत में दाखिल हुई हैं। इससे पहले पाकिस्तान की सियासत के बारे में बहुत सारी बात की जा सकती है, मतलब कई पहलू इसके बड़े मतलब शर्मनाक हद तक जो ख़राब है हमारी सियासत के पहलू, उस पर बात की जा सकती है। बहुत सारी कमज़ोरियाँ थी, कजियाँ थी, कोताहियाँ थी, और कई तो ऐसी यानी कमियाँ थी जिनकी उस वक्त की बोई हुई जो फसलें हैं वो हम आज काट रहे हैं।
ورنہ قیام پاکستان سے لے کر 1988 تک دیگر خرابیاں تو موجود تھیں، لیکن سادہ طرز زندگی تھا سیاستدانوں کا. یہ بڑی خوبصورت باتیں تھیں اور تینوں اس وقت کی سیاست میں پائی جاتی تھیں. بالکل. ابھی چند روز پہلے میں یہ ان کی ایک کتاب کا ایک اقتباس دیکھ رہا تھا. رویداد خان جو پاکستان کے بہت عرصے تک پاکستان کی بیوروکریسی کے بے تاج بادشاہ رہے ہیں، انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ میں نے ایک بار ایوب خان نے ایک پلاٹ اپنے کسی دور دراز کے عزیز کے لیے ایک پلاٹ ریکمینڈ کر کے میری منظوری کے مجھے منظوری کے لیے بھیجا، تو میں نے اس پر اعتراض لگا دیا کہ جی قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ اپنے کسی عزیز کو یہ پلاٹ اس کے حوالے کریں. تو انہوں نے کہا کہ جب میں نے فائل دوبارہ ایوب خان کے سامنے رکھی تو ان کے ماتھے پر ایک شکن بھی نہیں آئی. انہوں نے بڑی یعنی خوش دلی کے ساتھ میرا وہ فیصلہ قبول کر لیا اور مجھ سے انہوں نے وجہ بھی نہیں پوچھی میری آبجیکشن کی، انہوں نے فائل اٹھا کے سائڈ پہ رکھ دی. واہ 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 واہ. اب یہ رویداد خان صاحب کس طبیعت کے یا کس مزاج کے آدمی تھے یا کس کریکٹر کے، یہ میں اتنا تفصیل سے تو نہیں جانتا، تم تو بزرگ آدمی جانتے ہو، مگر یہ مجھے پتا ہے کہ اس وقت جو لوگ تھے نا جی اس طرح کے جو منع کرتے تھے، ان میں وہ لوگ بھی شامل تھے جو ہلکی پھلکی کرپشن خود کر لیتے تھے مگر دوسرے کو یہ احساس بھی دلاتے تھے کہ بھائی میں کرپٹ نہیں ہوں، اس کو ضرور روکتے تھے. بالکل. اب تو کہتی ہیں جی کہ میں نے بھی کھان دیا تھے، آپ بھی کھاؤ جناب. ہلکی پھلکی کرپشن سے تو ہماری سیاست خیر کبھی بھی پاک نہیں رہی، مکمل طور پر تو کبھی بھی پاک نہیں رہی، لیکن قیام پاکستان سے لے کر 1988 تک تم ذرا غور کرو، یہ جو کرپشن تھی یہ ہمارے کسی بھی سیاستدان کا کل وقتی پیشہ نہیں ہوتی تھی کبھی بھی. مطلب چھوٹے موٹے کرپشن کے واقعات تو کم و بیش ہر دوسرے تیسرے سیاستدان کے ساتھ لگے ہوئے تھے. مطلب یہ تو باتیں بہت مشہور ہیں کہ ہمارے سربراہ مملکت ایسے بھی گزرے ہیں جو ریٹائرمنٹ کے بعد بیرون ملک کسی ہوٹل میں برتن دھوتے رہے تھے اور جب وہ فوت ہو گئے تو ان کی میت پاکستان واپس لانے کے لیے پیسے جمع کرنے پڑے تھے. ایسے لوگ بھی ہماری سیاست کے حصہ تھے ان کی، لیکن وہی سیاستدان ہیں جن کی سیاست کے دیگر بہت سے پہلوؤں سے اختلاف کیا جا سکتا. اور یار یہ ملک مراج خالد صاحب دیکھو تم، اللہ بخشے ان کو، کیسی سادہ طبیعت تھی ان کی. قومی اسمبلی کے سپیکر رہے ہیں، وزیر اعلیٰ رہے ہیں صوبے کے، پھر یہ اس کے بعد 88 کے بعد ہی نگران وزیر اعظم بھی بنے ہیں، مگر اس وقت تک بھی بالکل سادہ طبیعت. میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا تھا، میں نے یہ الحمرہ حال میں اس کی تقریب تھی، میں نے ان کو وہاں پہ رکشے پہ آتے ہوئے بھی دیکھا ہوا، فٹ پاتھ پہ پیدل جاتے ہوئے بھی میں نے دیکھا ہوا ہے. بلکہ ایک اخبار کے دفتر میں فوٹوگرافرز کا جو آفس ہوتا ہے اس میں ایک تصویر لگی ہوئی تھی، یار کمال تصویر ہی تھی وہ. یہ نواز شریف صاحب اے وزیر اعظم اس تصویر میں گزر رہے ہیں، رستہ رکا ہوا ہے اور فٹ پاتھ کے اوپر ملک مراج خالد صاحب کھڑے ہیں بیچارے. زبردست شاندار آدمی تھا یار، اور اسی طرح کے شاندار آدمی ہمارے پاس بے شمار تھے. یہ بالکل ہمارے سفر کی ابتدائی دنوں کی بات ہے نا، جب یہ جو کراچی کا میٹروپول ہوٹل تھا اس کے بالکل سامنے جو کوٹھی تھی اس کو اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس کا درجہ دیا تھا شروع میں، اور پھر قائد اعظم نے اسی کو پرائم منسٹر ہاؤس بنا کر نوابزادہ لیاقت علی خان جو پہلے وزیر اعظم تھے وہ اس گھر میں ٹھہرے تھے. تو بالکل پہلے سال کی بات ہے، جب تیز بارش ہوئی تو پورے گھر کی جو چھتیں تھیں وہ ٹپکنا شروع ہو گئیں. تو اس عالم میں بیگم رانا لیاقت علی خان نے انیکسی میں جا کر ملازموں کو آوازیں دینا شروع کر دی. تو نوابزادہ لیاقت علی خان نے کہا کہ اس وقت جو ملازمین ہیں وہ اپنے اپنے جو کوارٹرز ہیں ان کی چھتوں کی دیکھ بھال کر رہے ہیں، چھوڑو ادھر آؤ اور خود اپنے ہاتھوں سے صوفے اٹھا کر ایک سائڈ پہ کرو اور ان خیمہ بستیوں میں جو اس وقت مہاجرین آباد ہیں ان کا بھی ذہن میں لاؤ کہ وہ بیچارے اس وقت کس حال میں ہوں گے. اس طرح کی سادہ طبیعت آج بھی کر لیں اگر سیاستدان تو تم ٹھیک کہہ رہے ہو، کرپشن بھی خود ہی ختم ہو جائے اور اقربا پروری بھی ختم ہو جائے. بالکل. ناظرین یہاں میں لینی ایک چھوٹی سی کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے.